अस्सलाम वालेकुम मैम। मैम स्पीकर खोल दें, आपकी आवाज़ नहीं आ रही। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसी हैं मैम, आप ठीक हैं? आपकी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, आप खैरियत से हैं? बिल्कुल, अल्लाह का करम है, आपकी दुआएं हैं। अच्छा मैम, बालाज मरी के हवाले से मैं आपसे गुफ्तगू करना चाहूँगी। आप आपकी बालाज मरी आवाज बलोच नहीं आ के रही बेटा मुझे। अभी आ रही है? हेलो मैम, आपकी आवाज़ आ रही है मुझे, जी आप बोलें। जी जी, थोड़ी डिस्टरबेंस से आ रही है। जी, यहाँ तो नेट प्रॉपर है। जी फोन में तो धरा भरी। जी मैम, अगर आवाज़ आ रही है तो मैं स्टार्ट करूँ? आ रही है आपको आवाज हेलो मेरी? जी मेरी जी जी, आवाज अभी आ आ रही है। जी, अच्छा अभी आ रही है। जी बेटा। मैम, मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि आप बालाज बलोच की ज़िंदगी को किन अल्फाज में लेना चाहेंगी? बेटा अगर एक हैसियत से मुझसे पूछा जाएगा ये सवाल और एक आम इंसान की हैसियत से भी पूछा जाएगा तो मेरे पास वो अल्फाज नहीं कि मैं जो बालाज की आपको खुसूसियात गिनवाऊं या उसकी जो अच्छी आदत हैं वो मैं आपको गिनवाऊं। वो ऐसे समझें कि अल्लाह पाक ने मुझे कायनात का सबसे सबसे खूबसूरत तोहफा बेटे के रूप में बालाज दिया जी और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह वो शहीद है, वो जिंदा है। वो आज से पहले भी मेरे पास था, अब भी है, कयामत तक वो मेरे साथ रहेगा इंशाअल्लाह। जी, बिल्कुल। अच्छा, मैं पूछना चाहूँगी कि बालाज बचपन में कैसे थे? शरारती थे या संजीदा थे? ये तो एक ऐसा बच्चा अल्लाह ने मुझे दिया था कि मैंने उसको इतना स्ट्रिक्टली लिया, इतनी सख्ती से उसको पाला कि मैं अब जब भी उसकी ग्रेव पे जाती हूँ तो मैं हर दफा उसके पैरों में बैठ के लास्ट टाइम उससे माफी तलब करती हूँ कि बलाच मुझे माफ करना, मैंने जाने अनजाने में आपसे बहुत ज्यादा सख्ती से पेश आई हूँ। इतनी सख्ती मैं नहीं समझती किसी माँ ने अपनी औलाद से की होगी, लेकिन उसके बावजूद वो बहुत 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 ही उसने अपनी जिंदगी को बहुत ही सुकून से, बहुत ही शरारत से, बहुत ही मस्ती मजाक में गुजारा। मेरी सख्ती के बावजूद उसने अपनी लाइफ को फुली एंजॉय किया, फुली एंजॉय किया। हर तरह से उसने अपने आप को भी खुश रखा, अपने खानदान को, अपने दोस्तों को। बहुत मस्ती मजाक और बहुत शरारती तरीके से उसने अपनी लाइफ को लिया है। जी, तरबियत के लिए आपकी सख्ती जायज़ थी, इसलिए आप इस हवाले से परेशान ना हों। अच्छा, एक और सवाल पूछना चाहूँगी कि कोई एक आदत जो आपको हमेशा याद आती हो? अब अगर मैं उसकी एक आदत को गिनूंगी तो ये उसके साथ नाइंसाफी हो जाएगी, क्योंकि उसमें नेगेटिविटी वाली कोई चीज थी ही नहीं। वो हर चीज में ऐसा पॉजिटिव और ऐसा परफेक्ट बच्चा अल्लाह ने मुझे दिया था। हालांकि अल्लाह का बहुत करम है, बहुत शुक्र है मेरे परवरदिगार का कि मेरे सारे ही बच्चे भाई के नक्शे कदम पे ही चलने वाले वैसे ही नेक हैं। लेकिन बलाच में शायद अल्लाह ने कुछ खुसूसियात ऐसी रखी थी या माँ होने के नाते उसमें मेरी कोई पहला बच्चा था या वो मोहब्बत कुछ इस तरह थी कि बाकी बच्चे तीनों मेरे एक साइड हो जाते हैं तो बालाच मेरे लिए एक साइड पे आ जाता है। तो इसलिए जी, बालाच की हर खुसूसियत, हर चीज मुझे बहुत पसंद थी, लेकिन उसकी खास सबसे बेहतरीन जो चीज थी वो उसकी नेक दिली थी। उसका हमदर्दाना रवैया, मुखलिसाना रवैया,
وہ ہر کسی کے تھوڑے سے تھوڑے غم اور تکلیف کو اور بڑی سے بڑی تکلیف کو اپنے دل پہ ایسے لیتا تھا، یوں لگتا تھا کہ اس کے اپنے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ وہ بہت ہی سینسیٹیو بچہ، جتنا مستی مذاق ویسا ہی اس سمجھدار، اتنی سی عمر میں پورے خاندان کو ساتھ لے کے چلنا۔ اگر میں کسی کے ساتھ تھوڑا بہت غصے میں آ جاتی، مجھے وہ سمجھاتا، ماما رہنے دے، ماما جانے دے، ایسے میم نہیں آپ کی کرنا۔ آواز کٹ رہی ہے۔ جی بیٹا، میم آپ کی آواز کٹ رہی ہے۔ اب مجھے نہیں پتا آپ کہاں سے میری آواز کٹی، تو میں اس کو کنٹینیو کروں۔ ابھی آ رہی ہے آواز میری؟ آپ میری آواز آ رہی ہے موبائل کا بیٹا؟ تھوڑا سا رخ چینج کریں، کیونکہ جی ابھی آ رہی ہے، ابھی آ رہی ہے آپ کی آواز۔ جی، اب بالاچ عادات ایک بتا رہی تھی بالاج کی۔ جی بالاچ ایک بہت ہی مخلص، رحم دل اور نیک بچہ ہے۔ وہ ہر انسان کا اس کے دل میں ایک ایسا درد تھا کہ آپ اگر ان سے ملے ہوتے زندگی میں تو آپ یہ نہیں سوچتے آج کہ میں اس کی ماں ہوں تو میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں۔ جو لوگ اس سے ملے ہوئے ہیں وہ اس کی نیک دلی، اس کی اچھائیوں پہ روتے ہیں، جو نہیں مل سکے وہ اس کی صورت اور جوانی پہ روتے ہیں۔ اس کے علاوہ تو شاید میرے پاس کوئی الفاظ بھی نہیں کہ میں اس کو کس الفاظ میں آپ کے سامنے بیان کروں۔ وہ بہت ہی سینسیٹیو، بہت ہی مخلص، بہت ہی رحم دل بچہ تھا۔ صحیح، آپ کے نقش قدم پہ چل رہا ہوگا، اسی وجہ سے اتنی اچھی عادتیں تھیں بالاج کی۔ اچھا، میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ فیلڈ ایسی تھی ان کی، تو کیا کبھی انہوں نے ذکر کیا شہادت کا؟ بارہا کرتا رہا، بارہا کرتا رہا، اور میں اسے ہر دفعہ یہ میسج دیتی تھی، وہ مجھے میسج لکھتا تھا یا وہ مجھے کہتا تھا کہ ماما یو آر دا بریو مدر ان دا ہول یونیورس، اور جب میں شہید ہو جاؤں گا تو میرا چیزیں جو ہیں وہ آپ نے ٹیکنگ کرنی ہے، اور آپ نے رونا نہیں ہے۔ آپ ایک بہادر ماں ہیں، کیونکہ آپ نے ہی، میرا خواب تھا میرا بیٹا آرمی میں جائے، کیونکہ ماشاءاللہ سے پیچھے وہ نواب فیملی سے بچہ ہے، کوئی ان کو ایسی کسی چیز کی ضرورت نہیں تھی۔ میرا شوق تھا کہ میرا بیٹا آرمی میں جائے، اس نے سر تسلیم خم کیا میری خواہش پہ۔ تو پھر جب وہ ہر دفعہ مجھے یہ کرتا تو ایک ماں ہونے کے ناطے میں تھوڑا لرز جاتی، پریشان ہو جاتی تھی۔ پھر اس کو کہتی تھی کہ بالاج تم جنتی ہو، جب ایک بچے سے زندگی میں اس کے ماں باپ راضی ہوں تو وہ بچہ جنتی ہوتا ہے۔ بالاچ میں تجھ سے راضی ہوں، میرا اللہ تجھ سے راضی رہے، جب تک میں زندہ ہوں تو غازی رہے۔ میں ہر دفعہ اسے تقریباً دن میں 2 دفعہ، کبھی 1 دفعہ، کبھی ایک دن چھوڑ کے یہ میسج اسے میں ضرور کرتی تھی۔ تو پھر وہ مجھے کوئی رپلائی نہیں کرتا تھا یا کبھی کبھی آمین لکھتا تھا۔ بس شکر ہے اللہ کا کہ اللہ نے میری بھی خواہش پوری کی کہ میرے بیٹے نے آرمی جوائن کی، اور اللہ نے اس کی بھی خواہش پوری کی کہ اس کو اللہ پاک نے ایسی بلند ترین شہادت عطا کی۔ اللہ اس کی شہادت کو باقی بچوں کے ساتھ قبول فرمائے جو آرمی میں آن دا اسپوٹ بارڈر پہ شہید ہوئے ہیں۔ میرا بیٹا مسافری میں شہید ہوا ہے۔ اللہ سب کے درجات بلند و بالا کرے۔ میرے لیے بہت فخر کی بات ہے کہ میرے بیٹے نے میری خواہش پوری کی، اور میرے رب نے اس کی خواہش کا احترام کیا، اللہ پاک نے اس کی خواہش کو پورا کیا۔ آمین۔ اللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں قبول فرمائیں۔ اچھا، ایک سوال ہے جسے کرتے ہوئے مجھے بہت تکلیف ہو رہی ہے، لیکن میں یہ سوال اس لیے کرنا چاہوں گی کہ قوم کو بھی معلوم ہو کہ آپ کا جو بیٹا ہے شیر جوان ہے، تو جب آپ کو ان کی مطلب وہ کیا لمحات تھے، وہ کیا جذبات تھے کہ جب آپ کو ان کی خبر ملی، شہادت کی خبر ملی، یہ اگر آپ شیئر کرنا چاہیں تو۔ جی، یہ جمعۃ الوداع 28 رمضان المبارک صبح تقریباً ساری رات جیسے ہر کوئی سحریوں میں جاگ کے گزارتا ہے، اور پھر جمعۃ الوداع تھا تو پڑھنے پڑھانے میں وہ 6 بجے ہم روزہ سحری کر کے پڑھا کے، یعنی قرآن پاک کچھ پڑھنا یہ کرنا، تو سو گئے تھے ہم۔ میرا دوسرا بیٹا بھی الحمدللہ وہ بھی آرمی میں ہے، ابھی انڈر ٹریننگ ہے، وہ 147 کورس لانگ کورس میں گیا ہوا ہے، تو وہ گیا ہوا تھا فائنل میڈیکل دینے کے لیے بلوچستان کوئٹہ سٹی میں۔ اور شوہر میرے جو ہیں وہ لینڈ لارڈ ہیں، تو ان کو بھی کچھ زمینوں کے کام تھے، وہ بھی گاؤں گئے ہوئے تھے اس بیٹے کے ساتھ۔
तो मैं अपने बाकी छोटे बेटे तीसरे नंबर वाले के साथ, उसने भी माशाल्लाह इनिशियल क्लियर किया हुआ था, तो उसकी एसएसबी कोरोना की वजह से जो है वो पोस्टपोन हो गई थी। तो हम लोग घर पे थे, तो सुबह तकरीबन कोई 1:30 बजे मेरी आंख खुली है। तो बस अचानक ही मैंने अपना मोबाइल उठाया है और उसकी गैलरी में गई हूँ। बालाज की पिछले से पिछले साल की बर्थडे की तस्वीरें थी, उनको मैंने ज़ूम में लेके स्क्रीनशॉट किया है और फिर सिर्फ मेरे ज़हन में ये ख़्याल आया है कि बालाज मेरा बेटा है, ये तो इतना खूबसूरत है, ये सच में मेरा बेटा है। बस 2 स्क्रीनशॉट लेके मैंने फ़ोन रख के फिर मैं बाहर निकली हूँ। ऊपर वाले पोर्शन में मैं गई हूँ कि वज़ू करके अभी नमाज़ के लिए करूँ, तो मेरा जो बेटा क्वेटा गया हुआ था, उसकी कॉल आई है। वो मुझसे पूछता है कि मामा बालाज घर आया है क्या? मैंने कहा नहीं बेटे। फिर कहता है कि बालाज की छुट्टी थी। मैंने कहा नहीं, 2 दिन पहले मेरी बात हुई थी, तो बालाज ने कहा था कि मामा मेरी छुट्टी इस ईद पे भी नहीं है। तो मैंने कहा खैर है, कोई बात नहीं, ईद के बाद तुम्हारे दूसरे भाई को पीएमए छोड़ने आएंगे तो तुमसे मिलते हुए जाएंगे। क्यों, बात किया है? तो वो कहता है कि पता नहीं, कोई बंदे ने फोन की है मुझे, वो कहता है मैं कैप्टन हूँ और अपने आप कहाँ पे हैं, तो इसने उनको बताया कि मैं ड्राइव कर रहा हूँ। कोई उसने मतलब डिटेल इससे पूछी है, फिर इसको नहीं बताया क्योंकि अकेला ड्राइव कर रहा था, क्वेटा से वापस आ रहा था गाँव। तो इसके बाबा का नंबर उन्होंने पूछा है, तो ये कहता है कि मेरे बाबा का नंबर पूछ रहे हैं, अगर ये बालाज का दोस्त होता तो इसके पास अगर मेरा नंबर था तो अबू का नंबर भी होना चाहिए था। तो मैंने कहा कि आप अपने अबू का नंबर दे दें उसे, कोई काम हो सकता है वो बात कर लेगा, आप ड्राइव कर रहे हैं, अबू का नंबर उसको सेंड कर दें। कहते हैं ठीक है। तो फोन मेरे हाथ में ही था, अभी उसने कॉल ड्रॉप हुई है, तो मेरा भाई छोटा जो है उसका मैसेज मुझे लगा, मैसेज नहीं, उसकी पोस्ट लगी हुई थी कि अ प्लेन क्रैश एट मॉडल कॉलोनी कराची, सिर्फ इतना लिखा हुआ था। बस फिर अजीब सी मुझे घबराहट होने लगी कि प्लेन क्रैश और कोई कैप्टन नंबर मांग रहा है। फिर मैंने अपने भाई को फोन किया कि वसीम ये कहाँ का जहाज था बच्चे? तो उसने मुझे बताया कि बाजी ये लाहौर से फ्लाइट आ रही थी। तो वहां पे फिर मैंने उसको भाई को बताया कि इस फ्लाइट में बालाज था वसीम। वो कहता है नहीं बाजी, रात को मेरी बात हुई है, बालाज लाहौर में था। तो मैंने कहा कि गुजरांवाला में तो एयरपोर्ट नहीं है, वो बाय एयर ही अक्सर आता जाता है, तो वो लाहौर से ही आता है। और शहक से, जो मेरा दूसरा बेटा है, उससे कोई कैप्टन उसके बाप का नंबर भी मांग रहा है, आप ट्राई करो, कुछ है। वो कहते हैं आप बंद करें, मैं चेक करता हूँ। मैंने बंद करके फिर अपने बेटे को कॉल की कि उस कैप्टन का नंबर लेके मैं बात करूं, क्या मसला है। तो जब मैंने बेटे को फोन किया तो उसकी चीखें वहीं से आ रही थी। तो मैंने पूछा कि शहक क्या हुआ, क्या बात है? तो वो मुझे कहते हैं मामा पता नहीं ये क्या बोल रहा है, मामा ये पता नहीं क्या बोल रहे हैं, मुझे समझ नहीं आ रही। तो मैंने उसको दिलासा देने के लिए कि वो बाय रोड अकेला ड्राइव कर रहा है और बहुत कोयटा का रास्ता भी जरा मुश्किल है, तो मैंने उसको कहा कि तुम साइड हो जाओ, गाड़ी रोक लो, अल्लाह खैर करेगा, कोई ऐसा मसला नहीं हो। कहते अभी मैं गाड़ी रोकूंगा। उसने फोन बंद कर दिया। तो मैं माँ हूँ, इधर इस बच्चे की बात का सुन रही हूँ, उधर उस बच्चे का अकेला आने का सुन रही हूँ कि वो इस हाल में कंडीशन में कैसे ड्राइव करेगा। फिर मैं दूसरी छोटे बेटे को, मेरे को ड्राइव नहीं आती करना, फिर मैं पड़ोस में भागी हूँ उनके पास। उससे पहले मैंने अपने बड़े भाई को फोन की है, अल्लाह उनको जिंदगी दे, परवरदिगार उनको अपनी औलाद से बहुत सारी खुशियों से नवाजे। उसने आमीन। हर दुख की घड़ी में, सुख की घड़ी में बहुत साथ दिया है हमारा। उसको मैंने कॉल की है तो उसको कहा है कि नहीं, मेरी बात हौसले से सुनो, हालांकि मैं माँ हूँ, सुन के मैं अपने भाई को हौसला दे रही हूँ, मेरी बात हौसले से सुनो। घर के जितने कुरान पाक हैं सारे उठाओ, सब बाहर निकल के सहन में उनके गिलाफ उतारो और अल्लाह को इन कुरानों का वास्ता दो,
कि जहाज गिरा है, उसमें कह रहे हैं कि बालाच है। उसकी वहां से चीखें शुरू हो गई। मैंने फोन बंद किया, फिर अपनी एक एक बहन को, इनके ददियाल में जिस जिसका नंबर मेरे सामने आता गया, सबको यही कहती रही, इल्तिजा करती रही कि घर के कुरान पाक उठा के सैनों में निकल आओ, अल्लाह को वास्ता दो, जहाज गिराए उसमें बालाच है, अल्लाह मुझ पे रहम करे। फिर मैं पड़ोस में जाके अपनी दोस्त के पास उसको कहा है कि मुझे एयरपोर्ट ले जाएं, या जहां जहाज गिरा है वहीं ले जाएं। जहाज गिरा है कह रहे हैं उसमें मेरा बेटा है। तो इतने में मेरे भाई भी आ गए, मुझे लेके वो हॉस्पिटल गए हैं। हम पूरा दिन बैठे रहे, वो ढूंढते रहे, मैं बाहर बैठी रही। मगरिब के करीब करीब, मुझे रोजे से थी मैं भी, तो जो रिश्तेदार वहां पहुंच गए, उन्होंने आजान से थोड़ी देर पहले मुझे होश आया। मैं खामोश बैठी थी, बाकी लोगों को देख रही थी, कोई रो रहे थे, कोई पीट रहे थे, कोई कैसे थे। मैंने फिर खामोश बैठी थी। जब अजान करीब होने लगी तो मुझे याद आया कि अल्लाह पाक फरमाता है कि रोजेदार की अफ्तार के करीब की दुआ मैं कबूल करता हूँ। फिर मैं खड़ी हो के मैंने सर से दुपट्टा उतारा है और अल्लाह को अपने नंगे सर का वास्ता दिया है कि अल्लाह पाक, मैं औरतों के सामने भी अपना सर नंगा नहीं करती हूँ, आज भरी दुनिया के सामने अपना सर नंगा किया है। मेरे बालाज का साया मुझ पे रखा, मुझे बालाज की जुदाई न दे। इतने में आजान हुई है तो मेरी ममानी ने मुझे खजूर और पानी दिया है कि ये खाओ, रोजा खोलो, अफ्तार करो। मैंने कहा कि नहीं, मेरा बेटा भी रोजे से है, जब तक उसका पता नहीं लगता मैं अफ्तार नहीं करूंगी। वो भी भूखा प्यासा है, उसका पता लगे कि वो है कहाँ पे, कैसा है। लेकिन मुझे इतना यकीन था कि वो जख्मी होगा, मुझे ये नहीं पता था कि बालाज इस तरह इतनी जल्दी मुझसे दूर चला जाएगा। ये तो मेरे वहमो गुमान में भी न था। ठीक है, आर्मी है या शहीद या गाजी, दोनों ही सूरतें हैं, लेकिन इस चीज के लिए मैं बिल्कुल बिल्कुल भी जहनी और दिली तौर पे तैयार नहीं थी। कोई भी मां नहीं हो सकती। बस अल्लाह पाक ने मुझे बहुत बड़ी आजमाइश में डाला है। मैं तो गुनहगार हूँ। मैं तो यही कहती हूँ कि जिस तरह हजरत इब्राहिम को अल्लाह पाक ने हजरत इस्माइल से आजमाया था, शायद अल्लाह ने मुझ गुनाहगार को बालाज के जरिए बहुत बड़ी आजमाइश दी है। अल्लाह मुझे साबित कदमी अता करे। अल्लाह मेरे बच्चे को अवैस करनी जैसा मर्तबा अता करे, क्योंकि मैं दिलो जान से इसी तरह बालाज से राजी हूँ जिस तरह अवैस करनी की माँ उनसे राजी थी। अल्लाह ताला आपको सब्र जमील अता करे। एक शहीद की वालदा होने की वजह से ही आप माशाल्लाह से काफ़ी आपने बहादुरी का सामना किया और अल्लाह ताला आपको सब्र अता फरमाए। आमीन। लास्ट में एक सवाल पूछना चाहूँगी कि बल्कि ये कहना चाहूँगी कि इस कौम के लिए आप क्या मैसेज देंगी? क्योंकि ज़ाहिर-सी बात है, एक शहीद की माँ होना ही फ़ख्र की बात है और आपने आप पर जो गुज़री है, उन चीज़ों को बर्दाश्त करते हुए फिर आप इस कौम को क्या मैसेज देना चाहेंगी? बेटा, एक माँ होने की हैसियत से तो मैं जहाँ बिल्कुल टूट के खत्म हो चुकी हूँ, बिल्कुल वहीं और माँओं को भी देखती हूँ जिनका एक एक बच्चा है। जैसे अरसलान सत्ती की अम्मी है, हसन कोई बच्चा था उनकी अम्मा है, सलमान सरवर की अम्मी है। वो मेरे लिए एक रोल मॉडल के तौर पे हैं और वो मुझसे बात करती हैं। उन्होंने मुझे बहुत दिलासा दिया। हमारा एक मदर्स ग्रुप बना हुआ है, वो बहुत मुझे दिलासा देती हैं। तो उनको देख के मुझे भी कुछ हौसला है। शुक्र अल्लाह का। जब बालाज के अलावा तो मुझे दुनिया में कुछ भी नहीं दिखता। हकीकत जो बात आपको बता रही हूँ, अल्लाह इन बच्चों को जिंदगी दे, इनकी आजमाइश से बचाए। लेकिन वहीं पे फिर मैंने अपने दूसरे बेटे को, जब बालाच 22 मई को शहादत हुई है, तो 27 मई को मेरे उस दूसरे बेटे की ज्वाइनिंग थी। मैंने बड़ी बहादुरी से, बड़ी हिम्मत से उस बेटे को तैयार किया।
اور پہلے اس سے پوچھا کہ آپ کی مرضی ہے جانے کی، تو وہ کہتا ہے کہ میرے بھائی کو خوشی تھی میرے آرمی میں آنے کی تو میں نے جانا ہے، آپ مجھے بتائیں۔ میں نے کہا میری طرف سے تمہیں اجازت ہے، میں نے تمہیں اللہ کے حوالے کیا، تم جاؤ، بڑے دل سے جاؤ اور اپنے بھائی کا نام روشن کرو، اس کا مشن جہاں رکا ہے تم آگے لے کے جاؤ۔ میں نے اسے منع نہیں کیا، بڑی دلیری سے اسے میں نے آگے بھیجا۔ تو میسج میں سب کو یہ چھوڑنا چاہوں گی کہ زندگی موت میرے اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ میرے بالاج کی چھٹی ہوئی تھی شب برات کو، اور اسلامی پوائنٹ آف ویو سے یہ ہے کہ اس رات کو نصیب لکھے جاتے ہیں، اتنی دعائیں ہوتی ہیں۔ اور بالاج کی چھٹی میں آپ عقیقے والے دن یعنی پتہ ہے کہ ہر بندے نے اسے گود میں اٹھایا، ہمارے بلوچی طور طریقے اور رواج کے مطابق بچے کو گود میں لے کے ہم دعا دیتے ہیں۔ تو ددھیال نے، ننیال نے، چھوٹے سے بڑے تک نے، ہر کسی نے اس کو گود میں لے کے دعا دی۔ تو ظاہر ہے سب نے اس کی لمبی زندگی کی دعا کی ہوگی، لیکن میرے رب نے شاید اس کے لیے پہلے سے ہی کچھ اور لکھ چکے تھے۔ تو میں سب کو یہی کہوں گی کہ اپنا دل چھوٹا نہ کریں، اپنی فورسز کے لیے دل بڑا رکھیں، ان کی عزت کریں۔ یہ ہمارے جتنے بھی بچے شہید ہو چکے ہیں ان کو پوری زندگی یاد رکھیں، انہیں آنر سے یاد کریں، ان کو آنر دیں، ان کی فیملی کو سپورٹ کریں۔ ضروری نہیں کہ کسی کو آپ فائنینشلی سپورٹ کریں، ان کو ایسی یادگیری میں ہر سال یاد رکھیں، ہر کسی ایونٹ پہ ان کو یاد کریں، ان کے لیے جو ہے اپنے دل میں اچھے جذبات رکھیں، کیونکہ فورسز ہیں تو ہم لوگ ہیں، اگر فورسز ہیں تو پاکستان ہے، اور ہم بالکل اپنے جب تک اپنے ملک سے سنسیئر نہیں ہوں گے تو ہم اپنے گھر سے سنسیئر نہیں ہو سکتے، پھر ہم اپنے بچوں سے سنسیئر نہیں ہو سکتے۔ ہمیں جو ہے اپنے ملک سے پہلے سنسیئر ہونا پڑے گا، اپنی افواج سے سنسیئر ہونا پڑے گا، ہمیں جو ہے ایسے اپنے اداروں پہ ٹرسٹ کرنا چاہیے، اور اپنے بچوں کو اچھے سے اچھی تربیت کر کے ان کو پش اپ کرنا چاہیے کہ بیٹا آپ نکلو، آپ سے ہی قوم کا، یہ نہیں کہ آپ زمیندار ہیں تو بیٹھ جائیں زمینوں پہ، نہیں، آپ نے نکلنا ہے، آگے جانا ہے، اپنے ملک کے لیے، اپنے ماں باپ کے لیے ایک نام کرنا ہے۔ اس طرح الحمدللہ بالاش نے آج میرا نام کیا ہے، میں آج آپ کے سامنے بڑے فخر سے بیٹھی ہوں۔ اس سے پہلے مجھے کوئی نہیں جانتا تھا کہ ٹھیک ہے میں نواب فیملی سے ہوں، لیکن مجھے جانتا کوئی نہیں تھا کہ میں کہاں پہ رہتی ہوں، کیا ہوں، کیا میرا بیک گراؤنڈ ہے۔ آج الحمدللہ آپ کے چینل کے تھرو مجھے، میرا خیال ہے کہ شاید ساری دنیا بھی دیکھ لے گی انشاءاللہ۔ تو مجھے بہت خوشی ہے، اور میرا پیغام یہی ہے کہ آپ جو بھی کام کر رہے ہیں اللہ آپ کو اس میں کامیابی دے، اللہ آپ کے لیے آسانیاں کرے، اور اللہ پاک آپ کو جزائے خیر دے کہ آپ لوگ ہم جیسی ماؤں کو یاد کرتے ہیں، اور ہمیں یہ آنر دیتے ہیں کہ ہم اپنے بیٹوں کی خصوصیات، ان کی شرارتیں، ان کی اچھائیاں برائیاں آپ لوگوں کے ساتھ ایک فیملی کی طرح شیئر کرتے ہیں۔ مجھے بہت خوشی ہوئی کہ آپ نے مجھے آج اس قابل سمجھا۔ بہت بہت شکریہ۔ یہ دکھ ایسا ہے کہ اللہ تعالیٰ معاف کریں، جب تک زندگی رہتی ہے یہ دکھ ساتھ چلتا ہی رہے گا۔ ایک بیٹے کی شہادت، وہ بھی جوان بیٹے کی شہادت، کوئی عام بات نہیں ہے، اور آپ نے واقعی میں بہت ہی بہادری کا مظاہرہ کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو صبر عطا فرمائے، آپ کو ثابت قدم رکھے، آپ کے آمین۔ باقی بچوں کو ہمیشہ آپ کے ساتھ رکھے۔ یہیں پہ میں اپنے پروگرام کا اختتام کرنا چاہوں گی، اور آپ کا میں دل سے بہت شکریہ ادا کروں گی، کیونکہ آپ جیسی ماؤں کی وجہ سے ہی ہمارا حوصلہ ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ آپ کا سایہ آپ کے بچوں پر قائم و دائم رکھے۔ اپنی ہوسٹ آسماء ایوب کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ، بہت شکریہ۔